बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो में हम मेराज का वाक़या बयान करेंगे। ये वाक़या सही बुखारी में बिल्कुल इसी हालत में मौजूद है। अरशाद बारी ताला है, पाक है वो ज़ात जिसने एक रात में अपने बंदे को मस्जिद हराम से लेकर मस्जिद अक्सा तक की सैर कराई। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रवायत है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, जब कुरैश ने मेरी तकज़ीब की तो मैं हतीम में खड़ा हो गया। अल्लाह ताला ने बैतुल मुक़द्दस मेरे सामने कर दिया तो मैं इन लोगों को उसकी निशानियां बताने लगा, जबकि उस वक़्त मैं उसे देख रहा था। हज़रत मालिक बिन सआसा से रिवायत है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा इकराम से उस शब का हाल बयान किया जिसमें आपको मेराज हुआ था। आपने फरमाया, ऐसा हुआ कि मैं हतीम या हिजर में लेटा हुआ था कि अचानक एक शख्स मेरे पास आया और उसने यहाँ से यहाँ तक चाक कर दिया। रावी कहता है, मैंने जारूद से पूछा जो मेरे पहलू में बैठे हुए थे, उससे क्या मुराद है? तो उन्होंने कहा, हल्कू हल्कूम से नाफ तक। मैंने उसे ये कहते हुए भी सुना कि सीने से नाफ तक। फिर उसने मेरा दिल निकाला। उसके बाद सोने का एक तश्त लाया गया जो ईमान से लबरेज था। मेरा दिल धोया गया, फिर उस ईमान से भर कर अपनी जगह पर रख दिया गया। इसके बाद मेरे पास एक सफ़ेद रंग का जानवर लाया गया जो खच्चर से छोटा और गधे से ऊंचा था। जारूद ने कहा, अबू हमजा वो बराक था। हज़रत अबू हमजा अंस ने फरमाया, हाँ वो बराक था। वो अपना कदम मुंतहाए नज़र पर रखता था तो मैं इस पर सवार हुआ। मेरे हमरा हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम रवाना हुए। उन्होंने आसमान अव्वल पर पहुँच कर दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, तुम कौन हो? उन्होंने जवाब दिया, मैं जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? उन्होंने बताया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा गया, आपको यहाँ तशरीफ़ लाने का पैगाम भेजा गया था? उन्होंने कहा, हाँ। फिर जवाब मिला, मरहबा, आपका तशरीफ़ लाना मुबारक हो। तशरीफ़ लाने वाला बहुत अच्छा है। फिर इस दरबार ने दरवाज़ा खोल दिया। जब मैं वहाँ गया तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। हज़रत जिब्राईल ने बताया, ये तुम्हारे बाप हज़रत आदम हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया तो उन्होंने सलाम का जवाब देते हुए फरमाया, अच्छे बेटे और बुजुर्ग नबी, खुश आमदीद। इसके बाद हज़रत जिब्राईल मुझे लेकर ऊपर चढ़े, हत्ता के दूसरे आसमान पर पहुँचे और इसका दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, तुम कौन हो? उन्होंने जवाब दिया, मैं जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? बताया कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। दरियाफ्त किया गया, क्या इन्हें बुलाया गया है? उन्होंने कहा, हाँ। कहा गया, आपका तशरीफ़ लाना मुबारक हो। आने वाला मेहमान बहुत अच्छा है। और इस दरबान ने दरवाज़ा खोल दिया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो हज़रत याहया और हज़रत ईसा से मुलाकात हुई। ये दोनों आपस में खालाजाद हैं। हज़रत जिब्रील ने कहा, ये याहया और ईसा हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने सलाम किया और उन दोनों ने सलाम का जवाब देते हुए कहा, बरादर अज़ीज़ और नबी मोहतरम, खुश आमदीद। फिर हज़रत जिब्राईल मुझे लेकर तीसरे आसमान पर चढ़े और इसका दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, कौन है? कहा, मैं जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? उन्होंने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा गया, क्या इन्हें बुलाया गया था? उन्होंने कहा, हाँ। कहा गया, आपका तशरीफ़ लाना मुबारक हो। तशरीफ़ लाने वाला मेहमान बहुत अच्छा है। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। जब मैं अंदर दाखिल हुआ तो हज़रत यूसुफ से मुलाकात हुई। हज़रत जिब्राईल ने कहा, ये यूसुफ हैं, इन्हें सलाम कीजिए। मैंने इन्हें सलाम कहा। उन्होंने मेरे सलाम का जवाब दिया और कहा, नेक तीनत भाई और नबी मोहतरम खुश आमदीद। फिर हज़रत जिब्राईल मुझे चौथे आसमान पर लेकर पहुँचे और दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, कौन है? उन्होंने जवाब दिया, मैं जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा गया, क्या इन्हें दावत दी गई थी? उन्होंने कहा, हाँ। कहा गया, खुश आमदीद, जिस सफ़र पर आए हो वो मुबारक और खुशगवार हो। फिर दरवाज़ा खोल दिया गया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो हज़रत अदरीस से मुलाकात हुई। हज़रत जिब्रील ने कहा, ये हज़रत इदरीस हैं, इन्हें सलाम करें। मैंने सलाम किया तो उन्होंने इस्लाम का जवाब देकर कहा, ए बरादर ग्रामी और नबी मोहतरम, खुश आमदीद। फिर हज़रत जिब्राईल मुझे लेकर पाँचवें आसमान पर चढ़े। दरवाज़ा खटखटाया। पूछा गया, कौन है? उन्होंने कहा, मैं जिब्राईल हूँ। पूछा गया, तुम्हारे साथ कौन है? उन्होंने कहा कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। पूछा गया, इन्हें बुलाया गया है? उन्होंने कहा, हाँ। कहा गया, खुश आमदीद और जिस सफ़र पर आए हैं वो खुशगवार और मुबारक हो।
جب میں وہاں پہنچا تو حضرت ہارون سے ملاقات ہوئی۔ حضرت جبرائیل نے کہا یہ حضرت ہارون ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب دے کر کہا اے معزز بھائی اور نبی محترم، خوش آمدید۔ پھر حضرت جبرائیل مجھے لے کر چھٹے آسمان پر چڑھے۔ اس کا دروازہ کھٹکھٹایا تو پوچھا گیا کون ہے؟ انہوں نے کہا میں جبرائیل ہوں۔ پوچھا گیا تمہارے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ پوچھا گیا کیا وہ بلائے گئے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں۔ کہا گیا انہیں خوش آمدید، سفر مبارک ہو۔ جب میں وہاں پہنچا تو حضرت موسیٰ سے ملاقات ہوئی۔ حضرت جبرائیل نے کہا یہ حضرت موسیٰ ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب دے کر کہا اخل مکرم اور نبی محترم، خوش آمدید۔ پھر جب میں آگے بڑھا تو وہ رونے لگے۔ پوچھا گیا آپ کیوں روتے ہیں؟ انہوں نے کہا میں اس لیے روتا ہوں کہ ایک نو عمر جوان جسے میرے بعد رسول بنا کر بھیجا گیا ہے، اس کی امت جنت میں میری امت سے زیادہ تعداد میں داخل ہوگی۔ حضرت جبرائیل مجھے 7ویں آسمان پر لے کر چڑھے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ پوچھا گیا کون ہے؟ انہوں نے کہا میں جبرائیل ہوں۔ پوچھا گیا تمہارے ساتھ کون ہے؟ انہوں نے کہا کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ پوچھا گیا کیا انہیں دعوت دی گئی تھی؟ انہوں نے کہا ہاں۔ کہا گیا خوش آمدید، اور جس سفر پر تشریف لائے ہیں وہ خوشگوار اور مبارک ہو۔ پھر میں وہاں پہنچا تو حضرت ابراہیم ملے۔ حضرت جبرائیل نے کہا یہ آپ کے جد امجد حضرت ابراہیم ہیں، انہیں سلام کیجیے۔ میں نے انہیں سلام کیا تو انہوں نے سلام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا اے پسر عزیز اور نبی محترم، خوش آمدید۔ پھر مجھے سدرۃ المنتہا تک بلند کیا گیا تو میں نے دیکھا کہ اس کے پھل مقام ہجر کے مٹکوں کی طرح بڑے بڑے ہیں اور اس کے پتے ہاتھی کے کانوں کی طرح چوڑے چوڑے ہیں۔ حضرت جبرائیل نے کہا یہ سدرۃ المنتہا ہے، وہاں 4 نہریں تھیں، ان میں 2 نہریں بند اور 2 نہریں کھلی ہوئی تھیں۔ میں نے پوچھا ہے جبرائیل یہ نہریں کیسی ہیں؟ انہوں نے بتایا کہ بند نہریں تو جنت کی ہیں اور جو کھلی ہیں وہ نیل اور فرات کا سرچشمہ ہیں۔ پھر بیت المعمور کو میرے سامنے لایا گیا۔ پھر میرے سامنے ایک پیالہ شراب کا، ایک پیالہ دودھ کا اور ایک پیالہ شہد کا لایا گیا تو میں نے دودھ کا پیالہ لے لیا۔ حضرت جبرائیل نے کہا یہ فطرت اسلام ہے جس پر آپ اور آپ کی امت قائم ہے۔ پھر مجھ پر شب و روز میں 50 نمازیں فرض کی گئیں۔ جب میں واپس لوٹا تو حضرت موسیٰ کے پاس سے میرا گزر ہوا۔ انہوں نے پوچھا آپ کو کیا حکم دیا گیا؟ میں نے کہا مجھے دن رات میں 50 نمازیں ادا کرنے کا حکم دیا گیا۔ حضرت موسیٰ نے فرمایا آپ کی امت ہر دن 50 نمازیں نہیں پڑھ سکے گی۔ اللہ کی قسم میں آپ سے پہلے لوگوں کا تجربہ کر چکا ہوں اور اس معاملے میں بنی اسرائیل کے ساتھ سر توڑ کوشش کر چکا ہوں، لہٰذا آپ اپنے رب کی طرف لوٹ جائیں اور اپنی امت کے لیے تخفیف کی درخواست کریں۔ چنانچہ میں لوٹ کر گیا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے 10 نمازیں معاف کر دیں۔ پھر میں موسیٰ کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے پھر ویسا ہی کہا۔ پھر اللہ کے پاس گیا تو اللہ نے مزید 10 نمازیں معاف کر دیں۔ میں پھر موسیٰ کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے پھر ویسا ہی کہا۔ میں پھر لوٹ کر گیا تو مجھے 10 نمازیں اور معاف کر دی گئیں۔ پھر میں موسیٰ کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے پھر ویسا ہی کہا۔ چنانچہ میں لوٹ کر گیا تو مجھے ہر دن میں 10 نمازوں کا حکم دیا گیا۔ پھر لوٹا تو موسیٰ نے پھر ویسا ہی کہا تو پھر لوٹا تو مجھے ہر دن میں 5 نمازوں کا حکم دیا گیا۔ پھر میں موسیٰ کے پاس لوٹ کر آیا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ کو کس چیز کا حکم دیا گیا؟ میں نے کہا ہر دن میں 5 نمازوں کا حکم دیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا آپ کی امت دن میں 5 نمازیں بھی نہیں پڑھ سکے گی۔ میں تم سے پہلے لوگوں کا خوب تجربہ کر چکا ہوں اور بنی اسرائیل پر خوب زور ڈال چکا ہوں، لہٰذا تم ایسا کرو اپنے پروردگار کے پاس جاؤ اور اپنی امت کے لیے تخفیف کی درخواست کرو۔ میں نے جواب دیا میں اپنے رب سے کئی دفعہ درخواست کر چکا ہوں، اب مجھے حیا آتی ہے، لہٰذا میں راضی ہوں اور اس حکم کو تسلیم کرتا ہوں۔ آپ نے فرمایا میں آگے بڑھا تو ایک منادی خود اللہ تعالیٰ نے آواز دی کہ میں نے حکم جاری کر دیا اور اپنے بندوں پر تخفیف بھی کر دی۔ بعض روایات میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم 9 بار واپس گئے اور ہر بار 5 نمازیں معاف ہوئیں۔